अस्सलाम वालेकुम। आज हम उर्दू का गुलदस्ता गेंदा जो कि दूसरी जमात के लिए है, उसमें से जो सबक आज हम पढ़ेंगे उसका नाम है तिमार दारी। तिमार दारी, तिमार दारी। थोड़ा सा अलग सा लफ्ज़ लग रहा है ना। ये तीमारदारी क्या होती है? जब कोई बीमार होता है और हम उसकी तबीयत पूछने के लिए जाते हैं तो उस अमल को, उस मुलाकात को कहते हैं तीमारदारी। तीमारदारी। कोई अगर बीमार होता है तो हमें उसकी किस तरीके से तीमारदारी करनी चाहिए, हमें उसको तीमारदारी जब हम उसकी करने के लिए जाएं, मतलब उससे मुलाकात करने जाएं, तो हमें किस तरह बात करनी चाहिए। और अगर हमारे घर में कोई बीमार है तो हमें उसकी कैसे देखभाल करनी चाहिए, तो वो आज हम इस सबक में पढ़ेंगे। ठीक है, तो ये तीमारदारी सबक है आपका, ये है पेज नंबर 42, सफ़ा नंबर 42। ठीक है, तो आ जाइए सफ़ा नंबर 42 पे। आज जब अहमद की मिस जमात में आई, ये अहमद की बात हो रही है, ठीक है, वो भी आप लोगों की तरह एक छोटा सा क्यूट सा क्लास 2 का स्टूडेंट है। ठीक है, ये वो अपनी बात बता रहे हैं कि उनकी क्लास में आज टीचर आई तो उनके साथ एक डॉक्टर थे और डॉक्टर ने बहुत बहुत ही अच्छी अच्छी बातें बताई। वो ये अब आप लोगों से शेयर कर रहे हैं। आज जब अहमद की मिस जमात में आई तो उनके साथ एक डॉक्टर साहब भी थे। मिस ने कहा, बच्चों डॉक्टर साहब आज आपको कुछ करामत बातें बताने के लिए आए हैं। डॉक्टर साहब ने कहा, मैं आप लोगों को बीमारों की देखभाल के कुछ आसान तरीके बताने आया हूँ ताकि आप लोग भी बीमारों का ख्याल रख सकें। आप लोग छोटे हैं तो क्या हुआ, छोटे हैं ना, लेकिन आप लोग माशाल्लाह से समझदार तो हैं। आप लोगों को पता चलता है ना, जब किसी को बुखार होता है, सर में दर्द होता है, आपको पता चलता है ना। तो बस आपने यही करना है कि उस जिसकी तबीयत ख़राब हो तो उसकी देखभाल करनी है। अच्छा, देखभाल क्या होती है? उसके पास उसमें अगर कोई बीमार है उसको दवा देनी होती है, उसके खाने का ख्याल रखना होता है, उसके आराम का ख्याल रखना होता है। ये सब चीज़ें किस में आती हैं? देखभाल में आती हैं। ठीक है, तो वो देखभाल किस तरीके से हम कर सकते हैं? आप ये तो जानते ही होंगे कि बीमारी में इंसान को ज़्यादा आराम की ज़रूरत होती है ना, होती है ना, बिल्कुल होती है। इसलिए बीमार की नींद का ख्याल रखें। बीमार जब कोई बीमार हो जाता है ना हमारे घर में भी, आपके घर में भी, तो उसको ना नींद बड़ी कम आती है। ठीक है, तो जो बीमार होता है ना उसको बीमारी की वजह से नींद बड़ी कम आती है। तो अगर उसको नींद आ जाए तो हमें चाहिए कि हम उसकी नींद को बरकरार रखें और बिल्कुल भी शोर शराबा ना करें। उसका बिस्तर साफ रखें और जब वो सो रहे हों तो शोर ना करें और बहुत हल्की आवाज़ में बात करें। ठीक है, अब आपके घर में कोई बीमार है, उसकी तबीयत ख़राब है, मम्मा और बाबा कह रहे हैं कि अब आपने शोर नहीं करना है। देखें ना, उसकी तबीयत ख़राब है, किसी बहन भाई की या फिर बाबा की या फिर अम्मा की, किसी की भी तबीयत ख़राब है घर में, तो आपको मना किया जा रहा है कि नहीं नहीं बेटे शोर नहीं करना है, लेकिन आपको कुछ समझ ही नहीं आ रही, आप शोर ही किए जा रहे हैं। तो वो जो बीमार है वो आपको कुछ नहीं कह रहा, लेकिन उसका दिल बहुत दुख रहा है कि देखिए ये मेरा ख्याल ही नहीं कर रहे। और बीमारी तो ज़ाहिर सी बात है, अल्लाह का इम्तिहान होती है, कल आपने भी बीमार होना है, फिर आप क्या करेंगे? कितना गुस्सा आ रहा होगा, काश हमने उनकी बात मान ली होती। तो बाद में करने से अच्छा है कि अभी से ही शुरू कर दें, बल्कि बस आज से ही, बस ये आपको पता चल गया ना तीमारदारी क्या होती है। बस अब आपने कोई खुद अल्लाह ना करे कि कोई बीमार हो, अगर कोई बीमार है तो आपने बस ये काम ज़रूर करना है जो आप पढ़ रहे हैं, जो आप समझ रहे हैं। ठीक है, तेज़ बुखार में मरीज़ को ज़्यादा कपड़ों में ना लपेटें, बल्कि चादर हटा दें, तेज़ पंखा चलाएं और गीले कपड़े की पट्टियां माथे, हाथ और पैरों पर रखें ताकि बुखार कम हो जाए। बुखार कम करने का तरीका देखा आपने? मरीज़ को बहुत से कपड़ों में भी नहीं लपेटते, कोई अगर चादर वगैरह हो तो उसके ऊपर से हटा देते हैं, पंखे को तेज़ कर देते हैं, माथे पे पट्टियाँ रखते हैं ताकि बुखार हल्का हो जाए।
اچھا، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھیں، انہیں ہلکی اور سادہ غذا مثلاً دلیا، کھچڑی، دودھ، پھلوں کا رس اور سوپ وغیرہ دیں، اور پانی ابلا ہوا پلاتے رہیں، ٹھیک ہے؟ تو کیا کرنا ہے کہ آپ بہت چھوٹے ہو نا، آپ تو نہیں کر سکتے، آپ ان کے لیے دلیا بھی نہیں بنا سکتے، کھچڑی بھی نہیں بنا سکتے، کچھ بھی نہیں کر سکتے، آپ کو بنانا نہیں ہے، لیکن آپ کھلا تو سکتے ہو نا اپنے چھوٹے چھوٹے سے پیارے پیارے سے ہاتھوں سے، تو آپ کھلا دیا کریں، آپ اپنے پیرنٹس سے کہیں لائیں دیں، ہم ان کو کھلا تو سکتے ہیں نا، آپ کھلا دیا کریں، ٹھیک ہے؟ اچھا، دستوں کی بیماری میں ORS ضرور پلائیں، ORS یا نمکول بازار میں بھی ملتا ہے اور گھر میں بھی بنایا جا سکتا ہے۔ ORS بنانے کے لیے 1 لیٹر تقریباً 4 گلاس کا 1 لیٹر ہوتا ہے، ابلا ہوا پانی لیں، اس میں 4 چائے کے چمچے چینی اور آدھا چائے کا چمچ نمک ملائیں، ORS تیار ہے۔ کتنا آسان ہے گھر میں تیار کرنا، اور جو چیز گھر میں بنائی جاتی ہے اس میں کوئی شک شبہ بھی نہیں ہوتا، صاف ستھری اپنے ہاتھوں سے بناتے ہیں۔ اس کو پلانے سے جسم میں پانی کی کمی نہیں رہتی۔ ORS کو پانی کے علاوہ کسی اور چیز میں ملا کر نہیں پلانا چاہیے۔ اچھا، بیمار لوگوں کو توجہ کی ضرورت ہوتی ہے، ان سے باتیں کیجیے اور ان کا دل بہلائیے تاکہ وہ جلد اچھے ہو جائیں۔ جب کسی کی طبیعت خراب ہوتی ہے نا تو وہ بہت ہی خاموش اور چپ سا ہو جاتا ہے، تو اسے نہ تو کسی کی بات اچھی لگ رہی ہوتی ہے، نہ اس کا دل چاہ رہا تھا کہ کوئی اس سے نہ وہ کسی سے بات کرنا چاہتا ہے اور نہ وہ یہ چاہتا ہے کوئی اس سے بات کرے، لیکن اس کا مطلب یہ بالکل بھی نہیں ہے کہ ہم اسے اکیلا چھوڑ دیں۔ اگر آپ کے گھر میں کوئی بیمار ہوا ہے تو آپ نے اسے اکیلا نہیں چھوڑنا ہے، وہ تھوڑا سا چڑچڑاہٹ میں شاید آپ کو ڈانٹ بھی دے، لیکن آپ نے کوئی بات نہیں، کبھی کبھی وہ کوئی ہمیشہ سے ایسے تھوڑی ہیں، طبیعت خراب ہے تو ایسے ہو گئے نا، تو آپ تھوڑی سی ڈانٹ سن لیجئے، لیکن ان کے پاس جا کے ان کی طبیعت معلوم کیجئے، ان سے اچھی اچھی باتیں کیجئے، تو اس سے کیا ہوگا کہ ان کو بہت اچھا لگے گا کہ چلیں کوئی تو ہے جو مجھ سے بیماری کے علاوہ بھی باتیں کر رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب باتیں آتی ہیں، یہ سب کو دیکھ بھال اور تیمارداری میں آتا ہے۔ تو بیمار کی تیمارداری کس طرح کرنی چاہیے اور اس کی دیکھ بھال کس طریقے سے کرنی چاہیے، یہ آج ہم نے پڑھا، ٹھیک ہے؟ یہ ہے آپ کا سبق تیمارداری۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ آج کے بعد آپ نے کسی بھی بیمار کے پاس جا کے اس سے اچھی اچھی باتیں کرنی ہیں، اس کو زندگی کی طرف لے کر آنا ہے۔ کوئی بات نہیں، آپ اگر بیمار ہیں تو یہ اللہ کی آزمائش ہے، اللہ اپنے پیاروں سے آزمائشیں لیتا ہے، اللہ تعالیٰ دیکھ کے آزماتا ہے، لے کے آزماتا ہے، کوئی بات نہیں۔ اگر آپ کی طبیعت خراب ہے، آج خراب ہے کل ٹھیک ہو جائے گی، اس طرح کی باتیں کرنی ہیں، ان کے کھانے پینے کا خیال رکھنا ہے۔ آپ پکا نہیں سکتے لیکن آپ کھلا تو سکتے ہیں نا، آپ نے ان کو پرسکون ماحول دینا ہے۔ یہ ہیں کچھ تیمارداری کی باتیں۔ انشاءاللہ مجھے بہت امید ہے کہ آپ سب بچے آج کے بعد تیمارداری کی بات کو لے کے پریشان نہیں ہوں گے، بلکہ کوئی بھی اگر بیمار ہوگا تو اس کی بہترین طریقے سے تیمارداری کریں گے انشاءاللہ۔